अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ। दोस्तों, अंग्रेजी सीखने के लिए ज़रूरी है कि हमें कुछ अंग्रेजी अल्फाज भी याद हो ताकि लिखने बोलने और तर्जुमा करने में आसानी हो। वैसे तो उर्दू अल्फाज की अंग्रेजी मिल ही जाती है और बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसके लिए हमने 1000 उर्दू अल्फाज और उनकी अंग्रेजी पर मुश्तमिल एक किताब भी तैयार कर रखी है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। लेकिन जो इस्लामिक अल्फाज होते हैं उनके अंग्रेजी अल्फाज मिलना बहुत ही मुश्किल होता है और काफ़ी दिक्कतों के बाद तलाश कर पाते हैं। इसलिए आपकी सहूलत के पेश नज़र आज मैं लेकर आया हूँ रोज़ाना इस्तेमाल होने वाले 200 तकरीबन 200 मशहूर इस्लामी अल्फाज की अंग्रेजी, जिनके अंदर रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात, हराम, हलाल, फ़र्ज, वाजिब, सुन्नत, मुस्तहब, जन्नत, जहन्नम, सवाब, अजाब वगैरह जैसे इस्लामिक अल्फाज की इंग्लिश यानी अंग्रेजी बताई जाएगी, जो कि अंग्रेजी सीखने वाले हजरात के लिए काफ़ी ज़रूरी और अहम है। ये सब हमारी किताब रहनुमाए अंग्रेजी के आखिर में भी दे दिए गए हैं, आप वहां भी देख सकते हैं। वहीं से हम भी पढ़ने और सीखने वाले हैं। साथ ही पूरे वीडियो की PDF फाइल भी आपको बना करके दे दी गई है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, आप वहां से डाउनलोड करके महफूज कर सकते हैं और अच्छे से याद कर सकते हैं। तो ये पहला हिस्सा है, दूसरा हिस्सा भी जल्द अपलोड किया जाएगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को बिल्कुल आखिर तक अच्छे से देखें और ज़बानी याद करके इस्तेमाल करने की कोशिश करें। इसी तरह अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि ये किताब रहनुमाए अंग्रेजी जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है, इसके 2 हिस्से हैं। वीडियो में आपको यही किताब पढ़ाई जाती है। इसका पहला हिस्सा जो आपके सामने है, इसी को जो है पढ़ाया जा रहा है। तो कई हजरात पूछ रहे थे कि आखिर ये किताब हमें कैसे मिल सकती है। तो अगर आप इंडिया में हैं तो ये किताब आपको इंडिया में कहीं भी रहते हैं वहां पहुंच जाएगी, लेकिन ये किताब सिर्फ और सिर्फ हमारे पास रांची झारखंड में ही मिलेगी। इस किताब को मंगवाने के लिए जो है आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर जो है राब्ता कर सकते हैं। नंबर है 76 67 63 52 99। वैसे तो इस किताब की असल कीमत जो है दोनों हिस्सों की इज्तिमाई तौर पर मिला करके जो है 700 रुपया है असल प्रिंटेड कीमत, लेकिन ये किताब अभी आपको फिलहाल सिर्फ और सिर्फ 500 रुपये में दोनों हिस्से एक साथ मिल जाएगी, वो भी आपके एड्रेस आपके घर तक पहुंचा करके। तो आप अगर चाहते हैं ये किताब को मंगाना तो ऑर्डर कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 200 मशहूर इस्लामी अल्फाज, 200 फेमस इस्लामिक वर्ड्स। इस्लामिक अल्फाज सो इस्तिलाहात जैसे ईमान, यकीन, रोज़ा, नमाज, हज, ज़कात, फ़र्ज, वाजिब, हलाल, हराम, जन्नत, जहन्नम वगैरह वगैरह जैसे अल्फाज की इंग्लिश बहुत मुश्किल से मिलती है, जैसा कि हमने शुरू में बताया है। लिहाजा आसानी के लिए ऐसे 200 मशहूर अल्फाज उर्दू तलफ़्फ़ुज़ के साथ पेश किए जा रहे हैं। सबको अच्छे से ज़बानी याद कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा, हर जगह ये काम आने वाले हैं। तो चलिए लाइन से देखते हैं। उर्दू से शुरू कर रहे हैं, तो इसलिए पहले इधर से दाहिने से लेंगे, क्योंकि उर्दू से ही यहाँ दिया हुआ है, उर्दू से इंग्लिश। तो सबसे पहला है तौहीद। तौहीद के लिए है इंग्लिश मोनोथेइज़म, मोनोथेइज़म। दूसरा है ईमान या अकीदा, ईमान या अकीदा। उसके लिए इंग्लिश वर्ड है बिलीफ, बिलीफ या फिर कह सकते हैं क्रीड, क्रीड। ईमान लाना या ईमान रखना, बिलीव इन अल्लाह, बिलीव इन अल्लाह या फिर कह सकते हैं हैव फेथ इन अल्लाह, हैव फेथ इन अल्लाह। आगे है इस्लाम कबूल करना, इस्लाम लाना। उसके लिए भी 2 है, कन्वर्ट टू इस्लाम, कन्वर्ट टू इस्लाम फेल है ये, या फिर इम्ब्रेस इस्लाम, इम्ब्रेस इस्लाम। कलिमा पढ़ना, कलिमा पढ़ना, से क्रीड या फिर से ला इलाहा इल्लल्लाह, से क्रीड या फिर से ला इलाहा इल्लल्लाह। नियत या इरादा, इसके लिए इंग्लिश वर्ड है इंटेंशन, इंटेंशन। और नियत करना या इरादा करना उसके लिए है इंटेंट, इंटेंट। इबादत करना, वर्शिप, वर्शिप। अजान कहना या अजान होना, कॉल आउट अजान, कॉल आउट अजान। अरकान इस्लाम, अरकान इस्लाम यानी इस्लाम के अरकान। पिलर्स ऑफ इस्लाम, पिलर्स ऑफ इस्लाम। नमाज या फिर नमाजी, दोनों के लिए है प्रेयर, प्रेयर।
پریئر کے معنی نماز اور نمازی کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور ایسے بنا کے بھی بول سکتے ہیں۔ آگے ہے اوقات نماز، نماز کے اوقات، پریئر ٹائمز، پریئر ٹائمز، نماز فجر، ڈاؤن پریئر، ڈاؤن پریئر، نماز ظہر، نون پریئر، نون پریئر، نماز عصر، ایوننگ پریئر، ایوننگ پریئر، نماز مغرب، ڈسک پریئر، ڈسک پریئر، نماز عشاء، نائٹ پریئر، نائٹ پریئر، نماز تہجد، وجل یا پھر پری ڈاؤن پریئر، وجل یا پری ڈاؤن پریئر۔ اسی طرح اس نماز کے اوقات کو اب جو ہے ڈائریکٹ بھی بول سکتے ہیں، عشاء، فجر صلاح، عشاء صلاح، اس طرح جو ہے ظہر صلاح اور عصر صلاح، مغرب صلاح، ایسے بھی بول سکتے ہیں، چل جائے گا۔ فرض نماز، obligatory prayer، obligatory prayer، نفل نماز، نفل نماز، optional prayer، optional prayer، اسی طرح نماز تراویح، تراویح صلاح یا پھر تراویح prayer۔ وضو، وضو کے لیے ہے ablution، ablution، وضو بنانا، make ablution، میک ایبلوشن، اس کی جگہ میک کی جگہ گیٹ بھی بول سکتے ہیں، گیٹ ایبلوشن۔ نماز ادا کرنا، نماز پڑھنا، آفر پریئر یا پھر پرفارم نماز، آفر پریئر یا پرفارم نماز یا پرفارم صلاح۔ نماز پڑھانا یعنی کہ امامت کرنا، لیڈ اے کانگریگیشن ان صلاح یا ان نماز، لیڈ یعنی لیڈنگ کرنا، امامت کرنا، لیڈ اے کانگریگیشن ان صلاح یا ان نماز۔ ترک نماز، نیگلیجنس آف پریئر یا پھر ابینڈنمنٹ آف پریئر، نیگلیجنس آف پریئر یا ابینڈنمنٹ آف پریئر، نماز چھوڑنا یعنی نماز ترک کر دینا، نیگلیکٹ پریئر یا پھر ابینڈن نماز یا ابینڈن پریئر۔ جائے نماز یعنی کہ رگ پریئر، جس پر نماز پڑھتے ہیں، رگ پریئر۔ سجدہ، سجدہ پرسٹریشن، پرسٹریشن، سجدہ کرنا، پرسٹریٹ، پرسٹریٹ، رکوع کرنا۔ جینیوفلیکٹ، جینیوفلیکٹ یا پھر بو ڈاؤن، بو ڈاؤن۔ سلام کہنا، سلام کہنا، سے سلام، سے سلام۔ کلی کرنا، کلی کرنا، رنز آؤٹ، رنز آؤٹ۔ سر کا مسح کرنا، سر کا مسح کرنا، گیٹ ہیئر ویٹ، یہ ایسے ہی بنے گا، گیٹ ہیئر ویٹ۔ ہاتھوں کا مسح کرنا، گیٹ ایلبو ویٹ، گیٹ ایلبو ویٹ۔ اسی طرح ہے روزہ، روزہ کے لیے ہے فاسٹ، فاسٹ، روزہ رکھنا، آبزرو فاسٹ یا کیپ فاسٹ یا پھر ہیو فاسٹ، تینوں میں سے کوئی بھی لگا کر کے اس کے ساتھ فاسٹ لگا دینا ہے، آبزرو فاسٹ، کیپ فاسٹ یا پھر ہیو فاسٹ، روزہ رکھنا۔ اگلا ہے روزہ چھوڑنا، روزہ چھوڑنا یعنی کہ ترک کرنا، فورگو فاسٹ، فورگو فاسٹ۔ روزہ توڑنا یا روزہ کھولنا، ابورٹ فاسٹ یا پھر بریک فاسٹ، ابورٹ فاسٹ یا پھر بریک فاسٹ۔ جنازہ، جنازہ کے لیے ہے فیونرل، فیونرل، دفن کرنا، کسی کو دفن کرنا، بری یا پھر انٹر، انٹر کے معنی بھی دفن کرنا ہوتا ہے، بری۔ سفر حج یعنی حج کا سفر، پلگریمیج، پلگریمیج، حاجی، حج کرنے والا، پلگرم، پلگرم۔ تلاوت، تلاوت کے لیے ہے ریسیٹیشن، ریسیٹیشن، وظیفہ کرنا، ریپیٹ اے سیکریڈ نیم، ریپیٹ اے سیکریڈ نیم۔ ذکر اللہ، اللہ کا ذکر، ریمیمبرنس آف اللہ، ریمیمبرنس آف اللہ۔ ذکر کرنا، ریمیمبر اللہ یعنی اللہ کو یاد کرنا، ریمیمبر اللہ۔ تسبیح، روزری یا پھر چیپلیٹ، روزری، چیپلیٹ۔ دعا،
دعا کے لیے ہے سپلیکیشن یا پھر پریئر، سپلیکیشن یا پھر پریئر۔ نیکی، نیکی ورچیو یا پھر گڈ ڈیڈ، ورچیو یا پھر گڈ ڈیڈ۔ نیکی کرنا، کمٹ ورچیو، کمٹ ورچیو۔ بدی یا برائی، بیڈ ڈیڈ یعنی کہ برا عمل، بیڈ ڈیڈ۔ زکوٰۃ، پیوریفائنگ ڈیو، پیوریفائنگ ڈیو۔ طلوع آفتاب، طلوع آفتاب سن رائز، سن رائز۔ غروب آفتاب سن سیٹ، سن سیٹ۔ حرام، حرام کے لیے فوربیڈن، فوربیڈن۔ حلال یعنی جائز، پرمیٹیڈ یا لیگل، پرمیٹیڈ یا لیگل۔ فرض، فرض کے لیے ہے مینڈیٹری یا اوبلیگیٹری، مینڈیٹری یا اوبلیگیٹری۔ واجب، واجب کے لیے کمپلسری یا پھر امپیریٹیو، کمپلسری یا پھر امپیریٹیو۔ سنت، سنت کے لیے ہے کنونشن، کنونشن۔ بدعت، بدعت کے لیے انوویشن ان دا کریڈ، انوویشن ان دا کریڈ۔ گناہ، گناہ یعنی کہ سن، سن۔ گناہ گار، گناہ کرنا، گناہ کرنا۔ کمٹ اے سن، کمٹ اے سن۔ گناہ گار یا پھر سیاہ کار، گناہ کرنے والا، سنر یا پھر سنفل۔ اسی طرح جنت، جنت کے لیے ہے پیراڈائز یا پھر ہیون، پیراڈائز یا ہیون۔ جہنم، جہنم کے لیے ہیل یا پھر ہیل فائر، ہیل، ہیل فائر۔ آخرت، آخرت کے لیے دا ہیئر آفٹر، دا ہیئر آفٹر۔ محشر، ڈے آف کانگریگیشن یا پھر ڈے آف ججمنٹ، ڈے آف کانگریگیشن یا پھر ڈے آف ججمنٹ۔ قیامت، قیامت کے لیے ہے اپوکلپس، اپوکلپس۔ روز قیامت یعنی کہ قیامت کا دن، دا ڈے آف ریزریکشن، دا ڈے آف ریزریکشن۔ اصحاب الجنہ، اصحاب الجنہ یعنی کہ جنت والے، تو اس کے لیے کہہ سکتے ہیں کمپینینس آف دا گارڈن یا پھر کمپینینس آف دا پیراڈائز یا کمپینینس آف دا ہیون۔ ہیون کے معنی جنت ہے، پیراڈائز کا معنی بھی، تو دونوں ہو سکتا ہے۔ آگے اصحاب النار، جہنمی، جہنم والے، کمپینینس آف دا فائر یا کمپینینس آف دا ہیل بھی کہہ سکتے ہیں۔ رکوع یعنی یہ قرآن کے رکوع جو ہوتے ہیں اس کے تعلق سے بات ہے، تو اس کے لیے ہے رکوع پورشن، پورشن۔ سورہ، سورہ کے لیے چیپٹر، چیپٹر۔ آیت، آیت قرآن کے آیت کے لیے ورس، ورس۔ اسی طرح عرش، عرش کے لیے ہیون، ہیون کا معنی عرش بھی ہوتا ہے۔ وحی، وحی کے لیے ریولیشن، ریولیشن۔ فرقہ، فرقہ کے لیے سیکٹ، سیکٹ۔ جماعت، جماعت کے لیے کانگریگیشن، کانگریگیشن۔ ولی، ولی کے لیے سینٹ یا پھر سیج، سینٹ یا سیج۔ نجات دہندہ یا پھر مسیحا، اس کے لیے سیویئر، سیویئر۔ قربانی، قربانی کے لیے سیکریفائس، سیکریفائس، اور قربانی دینا یا کرنا کے لیے بھی سیکریفائس، سیکریفائس۔ بیت، بیت کے لیے اوتھ آف الیجنس، اوتھ آف الیجنس۔ معراج نبی، معراج نبی، اس کے لیے ہے ascension of the prophet، ascension of the prophet۔ رسول یا داعی، اس کے لیے ہے اپوسل، یہاں ٹی سائلنٹ ہے، ٹی نہیں پڑھا جائے گا۔ اپوسل یا پھر میسنجر، میسنجر۔ نبی یا پیغمبر، اس کے لیے پروفٹ، پروفٹ۔ مساوات یا برابری، اس کے لیے ہے ایکوالٹی، ایکوالٹی۔ اعتکاف، اعتکاف کے لیے ہے سیکلوژن، سیکلوژن۔ اجر دینا،
अज्र देना, अज्र देने के लिए है रिकम्पेंस, रिकम्पेंस रिवॉर्ड या फिर गिव रिवॉर्ड, रिकम्पेंस रिवॉर्ड या फिर गिव रिवॉर्ड। मगफिरत, मगफिरत के लिए, मगफिरत या माफ़ी के लिए एब्सोल्यूशन या फिर सेल्वेशन, एब्सोल्यूशन या सेल्वेशन। इस तरह आगे है मिंबर, मिंबर के लिए पुलपिट, पुलपिट। इस्तिकामत, इस्तिकामत के लिए फर्मनेस, फर्मनेस। नूर, नूर के लिए लुमिनोसिटी, लुमिनोसिटी या फिर डिवाइन। आगे है हिजरत, हिजरत के लिए है माइग्रेशन, माइग्रेशन या फिर एक्सडस, एक्सडस। मुहाजिर, मुहाजिर के लिए माइग्रेंट, माइग्रेंट। मौजिज़ा, मौजिज़ा के लिए मिरेकल, मिरेकल। फर्मा बरदार, फर्मा बरदार। ओबीडियंट, ओबीडियंट। इखलास, इखलास के लिए एक्सट्रीम सिंसियरिटी, एक्सट्रीम सिंसियरिटी। मुखलिस, सिंसियर, सिंसियर। इयादत करना, इयादत करना, किसी की इयादत के लिए जाना। विजिट द सिक, विजिट द सिक। हमदर्दी दिखाना या फिर ताज़ियत करना। कंडोल, कंडोल। पशेमानी या फिर पछतावा, उसके लिए रिपेंटेंस, रिपेंटेंस। पशेमान होना या पछताना, रिपेंट, रिपेंट। पशेमान या फिर तौबा करने वाला, रिपेंटेंट, रिपेंटेंट। तौबा करने वाला। तो आज के लिए इतना ही है, ये पहला हिस्सा है चूँकि काफ़ी आगे लंबा है, अगर आगे तक चलेंगे तो वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो आगे जो है बकिया दूसरे हिस्से में इंशाअल्लाह। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब करें, स्क्रीन पे आ रही ये वीडियो ज़रूर देखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।